मगर ज़्यादातर जब कोई मेहमान साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हो एंड दैट इज ऑन अ लिमिटेड टॉपिक। तो ये हमारा एक आज का थ्रस्ट है। जैसे आप सब जानते हो कि पाकिस्तान का जो खारजा पॉलिसी है या पाकिस्तान का जो दुनिया में खारजा पॉलिसी का अमल रहा है, हम एक बहुत मुश्किल सूरत हाल से मुख्तलिफ दौर में गुजर के आए हैं। और मैं समझता हूं कि जब हमने ये ओहदा संभाला तो उस वक्त भी पाकिस्तान का खारजा पॉलिसी के सतह पर बहुत सारे चैलेंजेस थे और आज भी बहुत ही चैलेंजेस हैं, लेकिन हमने एक पॉजिटिव एंगेजमेंट का एटीट्यूड रख के ये सोच के कि अगर हम हर किसी के साथ एंगेज करेंगे और हमारा जो प्रायोरिटी होगा, हमारा जो फोकस होगा वो पाकिस्तान का अपना इंटरेस्ट को आगे रखना, मगर हर मुल्क के साथ एक इज्जत के साथ इंटरैक्ट करना, म्यूचुअल रिस्पेक्ट के साथ इंटरैक्ट करना, हम्बल तरीके के साथ इंटरैक्ट करने से हम अपने अवाम के मुफाद के लिए, अपने मुल्क के मुफाद के लिए ज्यादा हासिल कर सकते हैं। और मैं समझता हूं कि पिछले जो 5-6 महीने रहे हैं उसमें वजीर खारजा भी ऑब्वियसली वजीर आजम पाकिस्तान की क़यादत में जिस तरीके से हम पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को पिच कर रहे हैं, उसके अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उसका पॉजिटिव असर हुआ है। और जैसे आई विल नाउ go through briefly our engagements across the world, उसका असरात अच्छा रहा है, मजीद काम करने की गुंजाइश भी है। सबसे पहले जब मैं वजीर खारजा बना तो मेरा सबसे फर्स्ट जो बायलैटरल वर्चुअल इंटरेक्शन था, फिर सबसे पहले बायलैटरल ट्रिप था और बायलैटरल इंटरेक्शन था वो चीन का वजीर खारजा के साथ, स्टेट काउंसलर के साथ रहा था, जिसमें हमने तफसीली तौर पे पाकिस्तान के और चीन के जो एंगेजमेंट्स रहे हैं, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और बाकी जो हालात हैं, उसमें हमने तफसीलन एंगेज किया। और उसी दिन से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख्याल में हम एक मजीद पॉजिटिव ट्रैजेक्टरी पे चलते आ रहे हैं। उसी एक शुरू का एंगेजमेंट से हमारा जो सबसे पहले मदद करने के लिए हमारा हमसाया मुल्क जो हमारा पूरा तारीख में हमारे दोस्त रहे हैं, एक बार फिर न सिर्फ हमारा मुल्क का मुश्किल मुआशी हालात में मदद भी की, मगर जो हमारे आउटस्टैंडिंग इश्यूज थे, चाहे हमारा जो तुलबा का जो चीन में पढ़ते थे उनका वापसी का अमल शुरू होना, या हमारा जो आपस में कोविड की रिस्ट्रिक्शंस, ट्रैवल के मुश्किलात पैदा हुए हैं, उनको कम करने उसमें मोर ईज लेकर आने के अमल शुरू भी हुआ। और ऑब्वियसली चाहे वो हमारा CPEC के मंसूबे हैं, जो हमारे दहशतगर्दी के मसले हैं, सारे इश्यूज पे हमारा बहुत सा पॉजिटिव एंगेजमेंट रहा। और इसी एंगेजमेंट की तसलसल में फिर ऑन द साइड लाइन्स ऑफ द SCO चीन की सदर की जो पहला ट्रिप होता है मुल्क के बाहर, उसमें हमारा वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात भी होता है, जहां पाकिस्तान चीन के जो कोऑपरेशन है उसमें भी हम आगे का पेशरफ्त होता है। और फिर हम समझते हैं कि एक फख्र की बात है पाक चीन दोस्ती का एक और सबूत है कि उन ममालिक जब when the president of China started receiving foreign leaders in China, उनमें से in amongst the first leaders का जो एक bilateral दौरा है वो हमारा वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का इंटरेक्शन होता है, जिसमें आप सबको पता है ऑफ द टॉप ऑफ माय हेड आई थिंक इट वाज 16-17 जो हमारा अग्रीमेंट्स है। उस
उस मुलाकात के बाद उन पे साइनिंग किया गया। मैं ना सिर्फ अपना ऑब्वियसली ट्रेडिशनल हमसाया मुल्क का जो दोस्ती है और जो साथ है उस पे काम किया है, लेकिन जो हमारा एक और तारीखी दोस्त रहा है पाकिस्तान का, वो अमेरिका रहा है। और पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो ताल्लुकात है वो भी तारीखी है। जो हमने मिल के मेहनत किया है, मिल के काम किया है, तो दोनों ममालिक ने काफी कुछ हासिल किया है। और तारीख हमारा गवाह भी देता है कि जब पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान दूरी पैदा होता है, हमारा कोऑर्डिनेशन में, हमारा कोऑपरेशन में कमी पैदा होता है, तो दोनों ममालिक के लिए मुश्किलात पैदा होते हैं। हमने जैसे ही ये ओहदा संभाला तो हमारा वन ऑफ आवर फर्स्ट जो टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशंस रहे थे वो सेक्रेटरी ब्लिंकन के साथ रहा, जिसमें हमारा बहुत ही एक्सटेंसिव और कॉम्प्रहेंसिव डायलॉग हुआ, जिसमें मैं सेक्रेटरी ब्लिंकन का बहुत ही अप्रिशिएट करता हूं। उसको एक अंडरस्टैंडिंग था एक कि पाकिस्तान के साथ जिस तरीके से, जिस अंदाज से हिस्टोरिकली हमारा एंगेजमेंट रहा है वो बहुत ही रिस्ट्रिक्टिव और स्पेसिफिक रहा है, और हम उस एंगेजमेंट को दोनों ममालिक के मफाद के लिए, दोनों ममालिक की मीशत के मफाद के लिए एक्सपैंड करना चाहते हैं, और उसी थॉट के साथ हम आगे बढ़े हैं। उसके बाद हमारा इंटरेक्शन जो रहा वो ऑन द साइडलाइंस ऑफ द यूनाइटेड नेशंस एक फूड सिक्योरिटी पे जो कॉन्फ्रेंस हो रहा था, और उसमें भी पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उस पर हमने बहुत तफसीली मीटिंग और इंटरेक्शन रखा, जिसके बाद हमने ना सिर्फ बातों में मगर अमली तौर पे देखा कि अमेरिका का पाकिस्तान के साथ किरदार, आउटरीच अप्रोच में एक पॉजिटिव डायरेक्शन पैदा हो रहा है। और हमने अपना कोऑपरेशन में, अपने बातों में जो तारीखी तौर पे तकरीबन 1 पॉइंट एजेंडा होता था, दहशतगर्दी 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 डू मोर, दहशतगर्दी दहशतगर्दी डू मोर, आप हमारा जो प्रेस रिलीजेस है वो उठा के देखें, हमारा जो एंगेजमेंट्स हैं उसको उठा के देखें, हमारा जो मीडिया इंटरेक्शंस है उसमें उठा के देखें। जरूर कहीं ना कहीं आई एम श्योर के इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी का मुकाबला करने का जिक्र हुआ होगा, मगर इसके साथ साथ फॉर द फर्स्ट टाइम जो हम समझते हैं हमारा सबसे बड़ा कामयाबी है कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो ताल्लुकात है वो डी-हाइफनेट हो चुके हैं। बाकायदा ऐलान हो चुका है कि हमारा जो ताल्लुकात है वो डी-हाइफनेट हो चुका है। माजी में पाकिस्तान को एफपैक का नजर से या पता नहीं कौन से एक्रोनिम्स के नजर से देखा जाता था, और एक मुसलसल एक कॉन्सेंट्रेटेड एफर्ट के बाद ना सिर्फ हम डी-हाइफनेट हो चुका है, मगर दहशतगर्दी के साथ साथ हमारा सिक्योरिटी कोऑपरेशन के साथ साथ हम अपने जो मुआशी कोऑपरेशंस है और मुआशी इंटरेक्शंस है, हमारा ट्रेड जो अपॉर्चुनिटीज है, आपको याद होगा मेरा पहला इंटरेक्शन के बाद मैंने मीडिया में कहा था कि पाकिस्तान का और अमेरिका के दरमियान या हर किसी के साथ जो हमारा इंटरेक्शन रहेगा, हमारा प्रायोरिटी ट्रेड ओवर एड होगा। और उसी तसलसल में आफ्टर आवर फर्स्ट इंटरेक्शंस विद द सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, फिर उनके स्टेट डिपार्टमेंट से के एनवॉइस का ट्रिप्स का तसलसल शुरू हुआ, जिसमें से दिलावर सईद साहब था जो स्टेट डिपार्टमेंट में काम करता है, जिसका फोकस बिजनेस और इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज का तलाश करने का दौरा था, जो मैं समझता हूं कि काफी ही कामयाब हुआ है कि क्रॉस सेक्टोरल जो हमारा एंगेजमेंट्स नॉट ओनली इन द रेल्म ऑफ दहशतगर्दी बट इन द रेल्म ऑफ हेल्थ, एग्रीकल्चर, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी एंगेजमेंट, वो एक पॉजिटिव आउटकम है। हमारे बहुत हाई लेवल इंटरेक्शंस रहे हैं, हाई लेवल डेलीगेशंस गए हैं। हमारा फाइनेंस मिनिस्टर भी अमेरिका के ट्रिप पे गया है, हमारा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी गया है, मैंने खुद भी सेक्रेटरी ब्लिंकन के साथ वॉशिंगटन डीसी में बायलैटरल एंगेजमेंट्स रखे हैं। और दूसरे बायलैटरल एंगेजमेंट्स में मैं आऊंगा, पर इसी बायलैटरल एंगेजमेंट्स के साथ साथ हमारा बहुत ही कामयाब मल्टीलैटरल एंगेजमेंट्स
رہے ہیں, جس کا سب سے جو آپ کے مین ملٹی لیٹرل لیول پہ جو اچیومنٹ رہا ہے یا جو کامیابی رہا ہے وہ پاکستان کا وائٹ لسٹنگ کا جو کامیابی ہوا ہے, جو پورے پاکستان کا اور پورے پاکستان کے ریاست کا ایک بہت ہی بڑا کامیابی ہے. اور اس کامیابی میں جو سب سے اہم کردار ہے کہ وہی ممالک جو ہم پہ سب سے زیادہ تنقید کرتے تھے, جو انہی 2 ایکشن پلانز پہ لاگو کرنے والے کا کردار ان کے پاس تھا. امریکہ اور یورپین یونین کے کچھ ممالک کا جو ماضی میں ان کا اپروچ تھا, اپنا امپلیمنٹیشن دیکھتے ہوئے, پاکستان کی کامیابیاں دیکھتے ہوئے, اور خاص طور پہ اس لیے کہ ہم نے ڈائریکٹلی ان سارے ممالک کے ساتھ انگیج کر کے کیمپین کیا. وہی ممالک جو ماضی میں پاکستان کو گرے لسٹ سے ہٹانے کا مخالفت کرتے تھے, انہیں نہیں ریکمینڈ کیا کہ پاکستان کو گرے لسٹ سے ہٹایا جائے, پاکستان کو وائٹ لسٹ میں شامل کیا جائے. اس بات پہ یونانیمس تقریباً ایک انڈورسمنٹ ہوا کہ پاکستان نے دونوں ایکشن پلانز پہ, اینٹی منی لانڈرنگ پہ اور اینٹی ٹیرر فائنانسنگ پہ پوری کی پوری طریقے سے نہ صرف عمل کیا ہے, مگر جو ٹائم فریم ہے اس سے پہلے سارے جو ایکشن پوائنٹس ہے اس پہ عمل کیا ہے. اور اس کے نتیجے میں بیفور ٹائم پاکستان نے اپنا ٹارگٹ حاصل کر کے وائٹ لسٹ میں شامل ہو چکا ہے. اور ہم نے اب آگے جا کے جہاں تک ٹیررسٹ فائنانسنگ ہے اور منی لانڈرنگ کے ہمارا نظام ہے, اس کا امپلیمنٹیشن جاری بھی رکھنا ہے, اسٹرینتھن بھی کرنا ہے. اور ہم نے جو ایکسپیرینس حاصل کیا ہے وہ واحد ملک ہے جنہوں نے دونوں ایکشن پلانز مکمل کیا ہے. اس بنیاد پہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا اب حق ہے, اور ہم اس چیز پہ ہم محنت کریں گے, کوشش کریں گے کہ پاکستان بھی FATF کے نظام کا حصہ بنے, کہ ہم نے جتنا ایکسپیرینس اور جتنا تگڑا نظام اب امپلیمنٹ کیا ہے, میرا خیال میں دوسرے کچھ ہمارے دوست ممالک میں اس قسم کا کمپریہنسو نظام نہیں رہا ہے. ہمارا جو آگے جو ٹارگٹ ہے ملٹی لیٹرل فورم پہ, جو میرے خیال میں 1-2 دفعہ میں نے ذکر بھی کیا ہے ہمارا پریس کانفرنسز میں, اور نوید قمر صاحب اور باقی سب بہت اس پہ محنت کر رہے ہیں کہ ہمارا جو GSP پلس کا سٹیٹس ہے, جس کی نتیجے میں جو پہلے 2008 سے لے کے 2013 کی حکومت کی کوششوں سے ہم نے GSP پلس سٹیٹس حاصل کیا تھا, اس کے نتیجے میں پاکستان کا ایکسپورٹس جو یورپ میں جا رہے ہیں اس میں 80% اضافہ ہوا ہے. 80% اضافہ ہوا ہے پاکستان کے ایکسپورٹس یورپ کو ایز اے ڈائریکٹ ریزلٹ آف دا GSP پلس پروگرام. لیکن جب ہم پاکستان کے کیس لڑ رہے ہیں کہ اس فیسلٹی کو ایکسٹینڈ کیا جائے, ہم ضرور اس پوائنٹ پہ فوکس دیتے ہیں کہ پاکستان اس کا فائدہ پاکستان کے عوام کا بھی ہوا ہے, لیکن ہم ہر ایک یورپین ممالک کو یاد دلواتے ہیں کہ یورپ کے ایکسپورٹس پاکستان کو 60% اضافہ ہوا ہے. تو GSP پلس کے نتیجے میں نہ صرف پاکستان کے عوام اور پاکستان کی معیشت کو فائدہ ہوا, مگر یورپین یونین کے عوام کو اور یورپین یونین کی معیشت کو فائدہ ہوا. تو ہمارے خیال میں پاکستان کا اور یورپین یونین کا فائدہ ہے کہ آگے جا کے جو GSP پلس کی سٹیٹس ہے اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے. معاشی مشکلات ہمارے ہاں ہیں, معاشی مشکلات وہاں بھی ہے, اور اس سسٹم کا برقرار رہنے سے مزید فائدہ ہو سکتا ہے ہمارے جو معاشی دونوں معیشت کے لیے. ملٹی لیٹرل فورا پہ یونائٹڈ نیشنز کا میں آپ کو کوئکلی رنان دے دوں. یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی میں سمجھتا ہوں کافی دیر بعد پاکستان کے لحاظ سے ایک بہت ہی کامیاب جنرل اسمبلی سیشن رہا ہے. یونائٹڈ نیشنز جتنا بھی بہت ہی مقام رکھتا ہے یہ ادارہ, مگر جو یہ جنرل اسمبلی سیشنز ہیں کسی ایک ملک کے مفاد کے لیے ہر سیشن میں اتنا کام لینا شاید مشکل ہو, لیکن پاکستان میں اور خاص طور پہ اس لیے ہم نے UN سیکرٹری جنرل انٹونیو گٹیرس پہ سے ٹائملی
ریچ آؤٹ بھی کیا اور اس کا دورہ کا بندوبست اتنا. سوری ٹو انٹرپٹ یور پریس کانفرنس، مگر آپ کے لیے ہم یہ ایئر کنڈیشننگ میں ہی چلا دیں تاکہ آئی سو کہ آپ کاغذ سے ایسے کرنا شروع کر دیے تھے تو اس لیے سوری یونائٹڈ نیشنز کا صحیح استعمال کرنا. تو جہاں تک فلڈز کے اور کلائمیٹ کے امپیکٹ کے لحاظ سے یہ یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی سیشن کو ہم نے تقریباً پاکستان نے اس پہ آپ سمجھو قبضہ کیا تھا، اور وزیر سیکرٹری جنرل یو این سے لے کے امریکہ کے صدر سے لے کے بہت ممالک کے جو اسپیکرز تھے انہوں نے ضرور اپنی تقریر میں پاکستان کے سیلاب کے پاکستان کے سیلاب متاثرین کو مدد کرنے کا اپیل بھی کیا، اور ہمارا بائیلیٹرل میٹنگز میں اور دوسرے انگیجمنٹس میں مدد پہنچانے کا دعویٰ بھی کیا. یونائٹڈ نیشن سیکرٹری جنرل نے نہ صرف ہمیں وہاں بھی کاپ 27 کے میٹنگ پہ بلایا اور موقع دیا کہ ہم پاکستان کا کیس پیش کرے، مگر ہم نے کاپ 27 میں جا کے وہی کیا ہے. اسی یونائٹڈ نیشنز کے سائڈ لائنز پہ میں نے بطور چیئرمین آف دا کاؤنسل آف فارن منسٹرز آف دا OIC کی حیثیت میں OIC کا میٹنگ کا سرپرستی کی، اور اس منسٹریل میٹنگ کا اور اس کے نتیجے میں ہمیں بہت ہی جو ریزولوشن پاس کیا گیا، نہ صرف ہمارا جو اپنے معاشی sort of overall climate کا دنیا کا معاشی حالات پہ اور بہت ایشوز پہ ذکر کیا، مگر خاص طور پہ جو لینگویج obviously کشمیر کا ہمیشہ کی طرح انوالو کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے گروپ آف 77 پلس چائنا جو ڈیولپنگ دنیا کا ملٹی لیٹرل فورم ہے، سب سے آئی تھنک تقریباً بڑا ملٹی لیٹرل فورم ہے یونائٹڈ نیشنز میں. اگر ہم دیکھتے ہیں تو UN سیکرٹری سیکورٹی کاؤنسل ہے، جنرل اسمبلی ہے، اور پھر میرا خیال میں سب سے بڑا جو گروپنگ ہے وہ گروپ آف 77 پلس چائنا ہے، جس کی صدارت پاکستان کے ساتھ ہے. تو اس حیثیت میں ہم نے G77 کا میٹنگ کا سربراہی بھی کی تھی یونائٹڈ نیشنز کے سائڈ لائنز پہ، اور وہاں جو ہم سمجھتے ہیں ایک بہت بڑا کامیابی ہے، ہم نے اپنا جو وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں، جس کا کچھ حصہ آپ نے ملاحظہ کیا.